अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। आप देख रहे हैं समाज, मैं हूं मुनीबा मसारी। उम्मीद है आप जहां हैं खैरियत से हैं, अपना और अपनों का ख्याल रख रहे हैं। आज हम जिस मौजू पर बात कर रहे हैं इट्स वेरी हैवी, और मेरी टीम ने जब रिसर्च शेयर की अबाउट दिस टॉपिक, मैं सिर्फ ये बात सोच रही थी कि हमारे इस समाज में, इस माशरे में कौन है जो महफूज है कल्प्रिट के अलावा। आज हम जिस मौजू पर बात कर रहे हैं वो है अलार्मिंग इंक्रीज ऑफ रेप केसेस एंड सेक्शुअल असॉल्ट केसेस इन आवर सोसाइटी, यानी कि हमारे इस मुल्क इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान में बढ़ते हुए रेप केसेस की शरह। क्या आप ये बात जानते हैं कि पाकिस्तान में जितने सूबे हैं उसमें सबसे ज़्यादा रेप केसेस ऑन रिकॉर्ड पंजाब में पाए जाते हैं, और ये वो केसेस हैं जो रिकॉर्डेड हैं। जो रिकॉर्ड पे नहीं आते, जो दबा दिए जाते हैं, छुपा दिए जाते हैं, वो अनगिनत हैं। क्या आप ये बात जानते हैं कि ये केसेस इस हद तक पंजाब में बढ़ चुके हैं कि इमरजेंसी डिक्लेयर की जा रही है? और सबसे ज़्यादा परेशान कुन बात यह है कि आपको किसी भी मेन स्ट्रीम मीडिया पर इस पर तबसरा या बात होती नज़र नहीं आएगी। एंड आई वंडर वाई। हाल ही में हमने ईद उल अज़हा मनाई अपनी फैमिली के साथ, अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन आपको ये बात याद कराती चलूँ कि पिछले साल बकरा ईद पर नूर मुकद्दम हमसे जुदा हुई, और जिन हालात में वो इस दुनिया से गई, आई एम नॉट गोइंग टू टॉक अबाउट इट, बिकॉज जितना हम उसके बारे में सोचते हैं, बात करते हैं, हमारा दिल दुखता है, दिल रोता है। मगर आज 1 साल के बाद मैं ये सवाल करती हूँ हम सबसे, बहैसियत माशरा, बहैसियत पाकिस्तानी, जस्टिस फॉर नूर का हैशटैग जो पूरी दुनिया में ट्रेंड किया, क्या नूर को इंसाफ मिला? क्या नूर मुकद्दम की फैमिली को इंसाफ मिला? क्या नूर जैसे बच्चों बच्चियों को इंसाफ मिला? और जब मैं सेक्सुअल असॉल्ट की बात करती हूँ तो इट केटर्स ऑल जेंडर्स, चाहे वो खवातीन हो, बच्चियाँ हो, बच्चे हों, लड़के हों, लड़कियाँ हों, या फिर ख्वाजा सरा। अगर 1 साल के बाद नूर मुकद्दम जैसे हाई प्रोफाइल केस को भी इंसाफ नहीं मिला, तो ज़रा सोचिए वो छोटे छोटे बच्चे बच्चियां जो अपने घरों के अंदर अपने सगों के हाथों रेप हो रहे हैं खामोशी से, वो ख्वाजा सरा जिनके सर पर हाथ रखने के लिए उनके सगे वालदैन नहीं हैं, वो खवातीन जो गैंग रेप का शिकार होती हैं छोटे कस्बों, शहरों, देहातों में, उनको जस्टिस कब मिलेगा? उनको इंसाफ कब मिलेगा? वो कानून का कौन सा दरवाज़ा खटखटाएंगे? यही हमारा आज का मौजू है। हमने एक रिपोर्ट तैयार की है जिसमें कुछ अलार्मिंग स्टैट्स हैं जो आपके साथ हम शेयर करेंगे। रिपोर्ट देखिए। पाकिस्तान के सूबा पंजाब में हुक्काम ने खवातीन और बच्चों के खिलाफ जिनसी ज्यादती के वाकयात में इजाफे के पेश नजर इमरजेंसी का ऐलान करने का फैसला किया है। पंजाब में रोजाना रेप के तकरीबन 4 से 5 केसेस रिपोर्ट हो रहे हैं, जिसकी वजह से हुकूमत जिनसी हिरासानी, बदसलूकी और जबर के केसेस से निपटने के लिए खुसूसी इक़दाम पर गौर कर रही है, और असमत दरी के वाकयात से निपटने के लिए इंतजामिया ने इमरजेंसी का ऐलान कर दिया है। इस हवाले से हेल्पलाइन भी बनाई जाएगी। एक रिपोर्ट के मुताबिक गुज़श्ता बरस बच्चों से जिनसी ज्यादती के वाकयात में तकरीबन 30% इजाफा हुआ। सबसे ज्यादा वाकयात पंजाब में हुए, जो तकरीबन 63% रिकॉर्ड किए गए। इस मामले में सिविल सोसाइटी, खवातीन के हुकूक की तंजीमों, असातिज़ा और वकला से मुशावरत भी की जाएगी। इसके अलावा उन्होंने वालिदैन पर जोर दिया कि वो अपने बच्चों को हिफाजत की अहमियत के बारे में सिखाएं। इंटरनेशनल फोरम फॉर राइट्स एंड सिक्योरिटी में शाया होने वाले एक मजमून में कहा गया है कि पाकिस्तान में गुज़श्ता 4 बरसों के दौरान 14,456 खवातीन के बारे में रिपोर्ट हुई, जबकि पंजाब में इस हवाले से सबसे ज्यादा तादाद में केसेस रिपोर्ट हुए। इसके अलावा काम की जगह पर खवातीन को हिरासा करना, खवातीन के खिलाफ घरेलू तशद्दुद और खवातीन के खिलाफ दीगर इम्तियाजी सरगर्मियाँ भी उरूज पर हैं। हर शहरी की जानो माल और इज्जत का तहफ़्फ़ुज़ रियासत की अव्वलीन जिम्मेदारी है। हुकूमत इन केसेस को जल्द निपटाने के लिए फास्ट ट्रैक बुनियादों पर DNA के नमूनों की तादाद में भी इजाफा करेगी और ऐसा निज़ाम लाएगी जिससे इन वाकयात में कमी आएगी। रिपोर्ट आपने देखी, और बहुत ही एस्टीम्ड पैनल आज मेरे साथ मौजूद है। हमें ज्वाइन किया है मुमताज़ मुग़ल साहिबा ने। आप डायरेक्टर हैं औरत फाउंडेशन की, एंड यू आर क्लोजली वर्किंग विद ऑल द वुमेन एंड गर्ल्स जो सेक्शुअल अब्यूज़ का शिकार होती हैं, जो सेक्शुअल असॉल्ट का शिकार होती हैं। देन वी हैव हुमा जमील बाबर विद अस। आप लीगल एक्सपर्ट हैं, एंड इट्स ऑलवेज गुड टू हैव हर। हुमा से हम ये जानने की कोशिश करेंगे, जब कल्प्रिट को सज़ा हो जाती है तो फिर सज़ा देने में ताख़ीर क्यों की जाती है? Then we have Dr. Sayyida Tasmeera with us, needs no introduction. She is a psychologist, माहिर नफ्सियात हैं, और जब भी शो पर आती हैं हम इनसे बहुत कुछ सीखते हैं अपने बारे में, इस समाजी रवैये के बारे में, और ये जो बढ़ती हुई टॉक्सिसिटी है उसके बारे में। हमें ज्वाइन किया है लाहौर स्टूडियो से ताहिर आलम खान ने। आप फॉर्मर IG इस्लामाबाद रह चुके हैं, और ताहिर साहब से हम ये जानेंगे कि जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ हैं, आर दे डूइंग देयर जॉब इनफ? क्योंकि अगर आप एक ऐसे माशरे में रहते हैं जहां आप खुद को महफूज तसव्वुर नहीं कर रहे, तो फिर कौन है जो हमारी हिफाजत करेगा? अ वेरी वार्म वेलकम टू ऑल ऑफ यू। थैंक यू वेरी मच।
मुमताज़ साहिबा, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करूँगी। औरत फाउंडेशन की आप डायरेक्टर हैं और बहुत क्लोजली आप उन ख़वातीन से मिलती हैं, उनके साथ काम करती हैं जो असॉल्ट को एक्सपीरियंस करती हैं। मुझे ये बताइए कि पंजाब में इमरजेंसी नाफिज हो गई है क्योंकि हालात बेकाबू हो चुके हैं, आपको लगता है इस तरह के इक़दामात से कोई फ़र्क पड़ेगा? हाँ, बहुत शुक्रिया मुनीबा, पहले तो कि आपने इस अहम मौजू पे जो है आज का ये प्रोग्राम रखा है। हम तो बहुत अरसों से ये बात कर रहे थे हुकूमत से कि आप एमरजेंसी नाफिज करें औरतों पर बढ़ते हुए तशद्दुद के हवाले से, बढ़ते हुए रेप केसेस के हवाले से, गैंग रेप केसेस के हवाले से, क्योंकि जब तक आप अपनी आधी आबादी को तशद्दुद में रखेंगे तो हम कैसे तरक्की का सबर कर सकते हैं। और इस बात में भी कोई दूसरी राय नहीं है कि पाकिस्तान में औरतों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बहुत सारे कवानीन मौजूद हैं। जो एमरजेंसी पंजाब में नाफिज हुई है, हम इसको अप्रिशिएट भी करते हैं कि चले हुकूमत ने सोचा तो सही कि हाँ, रिकगनाइज तो किया है कि औरतों पे तशद्दुद इतना बढ़ रहा है और रेप के केसेस इतने बढ़ रहे हैं, गैंग रेप के केसेस इतने बढ़ रहे हैं पंजाब में। तो इस एमरजेंसी कमेटी जिसको अता तारड़ साहब जो है हेड कर रहे हैं, इसमें तमाम मकतबा फ़िक्र को बुलाया गया है और वहाँ पे ये डिस्कस हुआ कि क्यों पंजाब में हर रोज़ एक ना एक वाक़या जो है वो सामने आता है रेप का और गैंग रेप का। तो इसके लिए दो तीन जो चीज़ें वहाँ पे डिस्कस हुई कि हम किस तरह से इस एमरजेंसी को जो है वो नाफिज किया जाए। तो उसमें एक तो ये कि जो भी कवानीन बने हुए हैं रेप के हवाले से, गैंग रेप के हवाले से, उनमें कौन से ऐसे गैप्स हैं कि ये कानून जो है वो जो कल्प्रेट जो है वो बच जाते हैं, उसको देखा जाए, उनको रिफॉर्म में लेकर आया जाए। दूसरा जो बात की गई है, शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म इक़दामात की बात की गई है। शॉर्ट टर्म में ये कि जो एक फौरी तौर पे होता है कि जो वाक़या होता है तो वहाँ पे कोई मेडिकल लीगल जो है सहूलत मैसर नहीं होती कि फौरी तौर पे उसके टेस्ट हो सके वहाँ जो है बच्ची के, और उसको जो है साबित करने के लिए जो हम अदालतों में एविडेंस की सूरत में ले जाते हैं चीज़ें, वो नहीं होते। तो फौरी तौर पे हर THQ लेवल तक जो है मेडिकल जो किट है इस हवाले से उसको प्रोवाइड करने की बात की गई है। दूसरा जो कहा गया है वो शहरों में, बड़े शहरों में जो है कैमरे लगाने की बात की गई है कि ताकि, लेकिन हमने देखा है कि वाक़यात तो ऐसे इलाकों में भी हो रहे हैं जहाँ पे कैमरे नहीं लग सकते। तो वहाँ पे क्या ऐसा कम्युनिटी सिस्टम जो है वो लेके जाया जाए जिससे जो है वहाँ पे निगरानी का अमल जो है वो बेहतर हो सके, उस पर बात हुई है। तीसरा जो बजट है उसको बढ़ाने की बात की गई है, क्योंकि लॉ बने हुए हैं, उसकी इम्प्लीमेंटेशन के लिए बजट मौजूद नहीं है। तो कौन कौन से ऐसे लॉज हैं जिसके लिए जो है बजट को बढ़ाया जाए ताकि इम्प्लीमेंटेशन मैकेनिज़्म को जो है इस्टेब्लिश किया जाए। एक और इम्पॉर्टेंट जो चीज़ फौरी तौर पर उन्होंने करने की बात की है, इस कमेटी ने स्ट्रांगली रिकमेंड किया है, वो बच्चों के जो करिकुलम है एजुकेशन सिस्टम में, उसको जो गुड टच है, बैड टच है, इसकी तरबियत को इस करिकुलम को का हिस्सा बनाने की जो है वो तजवीज़ दी गई है ताकि फौरी तौर पे ये कुछ तो किया जाए, लेकिन इसके साथ साथ किस तरह से जो है लीगल सिस्टम जो है इसको बेहतर किया जाए, उस पर भी कुछ बातें हुई हैं जो डेफिनेटली मैं आगे शेयर करूँगी आपसे। ज़रूर। ताहिर साहब, एक फीलिंग ऐसी आती है कि इस माशरे में नोबडी इज़ सेफ़, और जब मुमताज़ साहिबा बात कर रही थी एक मेडिकल किट की, तो एक बहुत डार्क रियलिटी है जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगी, जो मेरे जहन में आती है, वो ये कि शायद हम सबको ही एक मेडिकल किट रखनी चाहिए हर वक्त अपने साथ, बिकॉज वी फील सो अनसेफ। मुझे ये बताइए कि किसके पास जाएं हम, या किसकी जिम्मेदारी होती है कि एक समाज में रहने वाले इंसानों को ये फील कराया जाए दैट दे आर प्रोटेक्टेड, दैट दे आर सेफ, कि उनके पीछे कोई शख्स बुरी नीयत, बुरी नज़र से नहीं पड़ा हुआ। पहले ये होता था कि अगर किसी के साथ कोई ज्यादती हुई है या कोई भी इंजरी किसी को आई है तो वो थाने आता था या आती थी, और थाने वाला जो है मसरूफ़ है, टाइम नहीं है, पहले उसकी रिपोर्ट रोज़नामचे में दर्ज करेगा, फिर कोई मुलाजम आ जाएगा तो उसके साथ उसे भिजवाएगा मेडिकल के लिए। अब पंजाब में ये कर दिया गया है कि हॉस्पिटल मखसूस कर दिए गए हैं कि फ़ला फ़ला थाने फ़ला हॉस्पिटल में जाएंगे, और जैसे ही किसी के साथ ज़्यादती हो उसे पुलिस के पास आने की कोई ज़रूरत नहीं है, वो बराह रास्त हॉस्पिटल जाएगा, वहाँ पर पुलिस का डेस्क मौजूद होगा जो कि फौरी तौर पर उसका मेडिकल हो जाएगा। अब मेडिकल में जहाँ किट का इशू है कि छोटे हॉस्पिटल्स में किट नहीं होती, ख़ासतौर पर ख़वातीन के लिए जो हमें DNA वगैरह के सैंपल कलेक्ट करने हैं उसके लिए किट की ज़रूरत है। वहीं इशू ये भी है कि बहुत से हॉस्पिटल्स में, डिस्ट्रिक्ट्स में हमें बर वक्त वोमेन मेडिकल अफसर या वोमेन मेडिको लीगल अफसर नहीं मिलती। वोमेन मेडिकल अफसर अगर मिल भी जाए
تو وہ پراپرلی خود ٹرین نہیں ہوتی, بالکل. اسے پتہ نہیں ہوتا ایون کہ اس نے میڈیکو لیگل رپورٹ کیسے تیار کرنی ہے. تو یہ ایشوز ہیں میں سمجھتا ہوں کہ میڈیکل کے حوالے سے جسے ایڈریس کرنا چاہیے. اور پھر ایک اور چیز بھی ہے کہ ہمارے یہاں جب کسی کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے تو وہ فوری طور پر پولیس سے رابطہ نہیں کرتا, یا فوری طور پر اپنا معائنہ کرانے کے لیے خاتون یا ایون بچہ بھی جو ہے اس کے بچے کے والدین بھی اسے لے کے ہاسپٹل نہیں آتے, اور پہلے تو وہ چھپاتے ہیں اس چیز کو, بالکل. اور پھر دیکھتے ہیں کہ چلو لوگوں کو پتہ چل گیا ہے تو پھر وہ جاتے ہیں اور قانون کا دروازہ کھٹکھٹاتے ہیں یا میڈیکل کرواتے ہیں, اور اس وقت تک میڈیکل ایویڈنس ضائع ہو چکی ہوتی ہے اور جس کا فائدہ ملزم کو ملتا ہے. تو یہ ایسی چیزیں ہیں جس کی وجہ سے جو ریپسٹ ہیں یا وائلنس کرنے والے ہیں خواتین کے ساتھ وہ محفوظ رہتے ہیں, محفوظ ہو جاتے ہیں, اور ان کے خلاف پراپر ثبوت نہیں مل پاتا. تو اس میں ایک تو ہمیں انکریج کرنا ہوگا ان تمام خواتین کو جن کے ساتھ چاہے جنسی زیادتی ہوتی ہے یا کوئی اور کسی قسم کا وائلنس ہوتا ہے, چاہے ڈومیسٹک وائلنس ہوتا ہے, گھر کے اندر وائلنس ہوتا ہے, سوسائٹی کے ذریعے سے وائلنس ہوتا ہے, یا اسٹیٹ کے ادارے وائلنس کرتے ہیں, وہ خود آگے بڑھیں اور وہ اپنا ان میں وہ فوری طور پر اس کی کمپلینٹ کریں. تو کمپلینٹ کی طرف آنا ہوگا. پنجاب کے فگرز آپ نے بتائے بڑے ہوش ربا ہیں, لیکن پنجاب ایک سب سے بڑا صوبہ ہے, لہذا اس کی آبادی کے تناسب سے ہی یہ فگرز ہیں. لیکن انہیں میں سمجھتا ہوں کہ اگر تمام واقعات رپورٹ ہوں تو ان فگرز کی تعداد کئی گنا زیادہ بڑھ سکتی ہے. ایمرجنسی کی بات کی جا رہی ہے, میرا خیال ہے ایمرجنسی سے جب ہمارے ذہن میں آتی ہے تو ہم سوچتے ہیں کہ ایمرجنسی سے مراد جیسے لوگوں کے بنیادی حقوق سلب کر لیے جائیں, تو ایسا نہیں ہے. میرا خیال ہے ایمرجنسی سے مراد ان کی یہ ہے کہ خصوصی اقدامات کیے جائیں, اور جب خصوصی اقدامات کی بات آئے گی تو اس میں میرا خیال ہے کہ پولیس کا رول یہ ہونا چاہیے کہ پولیس ان ملزموں کو جو کہ ریپسٹ ہیں, جو بھاگے ہوئے ہیں, جو پکڑے نہیں گئے, جو اشتہاری بن گئے, ان کو پکڑے ہنگامی بنیادوں پر, اور اس قسم کے جتنے بھی کیسز ان کے پاس پینڈنگ ہیں ان کے فوری طور پر چالان بنائے بہت اور اچھی ان کے بات خلاف کی آپ نے. ایویڈنس اکٹھی کرے. اور پھر پراسیکیوشن برانچ کی بہت بڑی ذمہ داری آ جاتی ہے. پراسیکیوشن برانچ جو ہے ہماری, ہم دیکھتے ہیں کہ پراسیکیوشن میں عرصہ دراز تک کیس پڑے رہتے ہیں اور ان کے چلان جو ہے عدالتوں میں نہیں جاتے. ادھر بھی ہمیں اصلاح کی ضرورت ہے. اور اس کے بعد پھر کورٹس آ جاتی ہیں کہ کورٹس میں ان کا اگر جلدی فیصلہ نہ ہو تو پھر ہوتا یہ ہے کہ جو وکٹم ہے, وکٹم کے جو لواحقین ہیں وہ تھک جاتے ہیں, وہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں انصاف نہیں ملے گا اور وہ راضی نامہ کر لیتے ہیں. ایک سماجی رویہ یہ پایا جاتا ہے کہ جب خدا نخواستہ کسی کا سیکشول اسالٹ ہو یا کوئی ریپ کیس ہو, اس کو دبایا جاتا ہے, ڈھانپا جاتا ہے, چھپایا جاتا ہے, کبھی غیرت کے نام پر, کبھی عزت کے نام پر. مگر یاد رکھیے گا, جب بھی آپ خاموشی اختیار کریں گے, جب ظالم ظلم کرے گا اور معاشرہ خاموش رہے گا, آپ نوئنگلی ان نوئنگلی اس کلپریٹ کا ساتھ دے رہے ہیں, اس کو امپاور کر رہے ہیں. ڈاکٹر صاحبہ, آپ کے سامنے پوری سچویشن ہے, خاموش کرایا جاتا ہے, چھپایا جاتا ہے, ارے نہیں زمانہ کیا کہے گا, ہماری عزت لٹ گئی. ایک تو ڈاکٹر صاحبہ, عزت کو ہم کیسے ڈیفائن کرتے ہیں؟ عزت کیا اس خاتون کی لٹتی ہے یا اس بچے یا خواجہ سرا کی جس پر ظلم ہو, یا عزت اس کی جاتی ہے جو یہ کلپریٹ بنتا ہے, جو یہ ظلم کرتا ہے؟ دیکھیے منیبہ, یہ تو بڑی ٹیکسٹ بک سی باتیں اینڈ ویری نون آنسر کہ عزت کس کی جاتی ہے, مطلب وکٹم کی جاتی ہے یا پرپیٹریٹر کی جاتی ہے. ظاہری بات ہے عزت جو ہے وہ ظلم کرنے والے کی جاتی ہے بائی آل کاسٹ. لیکن یہ کویسچن کیوں ارائز ہوتا ہے, اس بارے میں ہمیں بات کرنی ہوگی. ہمیں عزت کو ری ڈیفائن کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے. آپ اس کی ڈیفینیشن کسی سٹینڈرڈ پہ مت دیں, اسے چھوڑ دیں ہر انسان کے لیے, رائٹ؟ اگر میں آپ کے پاس آ رہی ہوں ایک پرابلم لے کے, تو آپ اس پرابلم کو دیکھیں, آپ اسے کسی اور میزان میں نہ ناپنے لگیں, عزت کے میزان میں ڈال دیں یا اور کسی سماجی. جس پرابلم کی میں بات کر رہی ہوں آپ اسی تک محدود رہیں. وہ پرابلم ہی ایڈریس نہیں ہوتا کیونکہ
सारी पेरिफेरल चीज़ों को हाईलाइट कर दिया जाता है और जो असली प्रॉब्लम है उस पर बात ही नहीं होती है. सो लेट्स रीडिफाइन एंड लेट द डेफिनेशन बी वेरी ओपन कि मैं जो कह रही हूँ आप मुझे ट्रस्ट कीजिए. पहले आप मुझ पे मजीद बोझ मत डालिए. मैं बोझ के साथ आई हूँ. आप मुझ पे इज्जत का, समाज का, गैरत का, लोगों का, मेरे जेंडर का, मेरी एज का, मेरी पोजीशन का, मेरे वालिद की पोजीशन का, मेरे हस्बैंड, मेरी कंवारी बहनों का एडिशनल बोझ मत डालिए. सो लेट्स रीडिफाइन व्हाट इज. यानी कि इस जुल्म के साथ इस लफ्ज गैरत और इज्जत को कनेक्ट करना छोड़ दें. जुल्म जुल्म होता है और जिस तरह डॉक्टर साहिबा ने कहा कि उस खातून या उस बच्चे पर तो ऑलरेडी इतना प्रेशर है और आपने उस पर मजीद प्रेशर डाल दिया. खानदान की इज्जत का लोग क्या कहेंगे. जब एक औरत तकलीफ से गुजर रही होती है ये लोग तमाशा देख रहे होते हैं, ये लोग कहीं नहीं होते. मैं हमेशा कहती हूँ कि व्हेन यू लाफ द वर्ल्ड लाफ्स विद यू, व्हेन यू क्राई और सफ़र यू क्राई एंड सफ़र अलोन. हमें ज्वाइन किया है हमारे बहुत प्यारे बहुत मुअज़्ज़िज़ मेहमान ने सर शौकत मुकद्दम. यू नीड नो इंट्रोडक्शन. आप फॉर्मर एम्बेसडर रह चुके हैं एंड यू आर फादर ऑफ लेट नूर मुकद्दम. सर, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग. Thank you, Muniba. Thank you for inviting us and for organizing this program. सर, इट्स ऑलवेज डिफिकल्ट टू टॉक टू यू और सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगी कि आपकी जुर्रत को, आपकी हिम्मत को, आपकी परसिस्टेंस को सलाम है. एंड जस्ट वांट टू लेट यू नो कि आप सिर्फ नूर मुकद्दम को रिप्रेजेंट नहीं करते सर, आप उन तमाम लोगों को रिप्रेजेंट करते हैं, उन तमाम लोगों की आवाज़ है जिनकी आवाज़ जुल्म तले दबी हुई है. 1 साल हो गया नूर मुकद्दम को हमसे बिछड़े हुए. दूसरी बकरा ईद भी आ गई, गुजर गई. आपसे सिर्फ ये पूछना चाहूँगी कि क्या नूर मुकद्दम जैसे कई बच्चों बच्चियों को इंसाफ मिला. जी थैंक यू. 1 साल अभी होने वाला है 20 जुलाई को, क्योंकि पिछले साल 20 जुलाई 2021 को जाहिर जाकिर ने नूर मुकद्दम का वेरी ब्रूटली मर्डर किया था और ये एक हाई प्रोफाइल केस बन गया है. इसलिए ना सिर्फ एक एम्बेसडर की बेटी का कत्ल हो गया इस्लामाबाद सिटी सेंटर में, बल्कि ये पूरे पाकिस्तान में इसने एक बहुत कमोशन क्रिएट कर दिया. पूरी पब्लिक अपरोर हो गई और स्पेशली ख्वातीन और बच्चियों में, और ये वर्ल्ड वाइड फोकस अटेंशन हो गया है. तो इसका दुनिया भर में बहुत इसका उत्साह है, गम है और पीपल आर वेरी मच अपसेट अबाउट दिस होल केस. तो ये अब बात यह है कि आपका सवाल कि वो जस्टिस मिला कि नहीं, द आंसर इज जस्टिस हाँ मिली भी है और नहीं भी मिली है. इसलिए कि जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने इसको ट्रायल को कॉन्विक्ट को अवॉर्ड किया है, यहाँ डेथ सेंटेंस टू दी मेन कॉन्विक्ट एंड ऑल्सो 10 साल सजा दी है जो गार्ड था और माली. लेकिन एक जनरल पब्लिक वो है एंगर है कि जो पेरेंट्स हैं उनको छोड़ दिया गया और दूसरे अकम्प्लिसेस थे जो थेरेपी वर्कर्स के कुक थे इनको छोड़ दिया गया है. तो और इसमें ये है कि जो जस्टिस मैं आंसर हाँ जस्टिस मिला भी है और जस्टिस नहीं भी मिला है, क्योंकि सब जितने लोग थे उनको जिनको पनिशमेंट मिलनी थी उनको नहीं मिली, जो हम समझते हैं, जो सोसाइटी पूरी समझ रही है. क्योंकि जब ये डेथ सेंटेंस अवार्ड हुई मेन कॉन्विक्ट को, तो सब ने सवाल किया भाई व्हाट अबाउट द अदर्स, जो उनको क्यों एक्विट कर दिया गया है, उनको कोई माफी कर दी गई है. तो पेरेंट्स और दूसरे लोग जो है, तो ये मेरा मुख्तसर सा जवाब है. यस हाँ जस्टिस मिली भी है और जस्टिस नहीं भी मिली. सर, आपने जो बात की ना कि जस्टिस मिला भी और नहीं भी, हमारे साथ लीगल एक्सपर्ट यहाँ मौजूद है हुमा. मैं जब भी नूर मुकद्दम के केस के बारे में सोचती हूँ, मैं सिर्फ ये देखती हूँ कि इट्स सच अ बिग हाई प्रोफाइल केस. और हाई प्रोफाइल का मतलब ये नहीं होता कि एवरीबडी इज टॉकिंग अबाउट इट. एक ऐसा केस जिसने हमारे दिल, दिमाग, आंखें खोल दी और हमें ये रियलाइज हुआ कि पढ़े लिखी इलीट क्लास में भी ऐसे दरिंदे हर जगह मौजूद हैं और हमने किसी न किसी तरह अपने आप को, अपने बच्चों को बचाना है, उनसे महफूज रखना है. जस्टिस डिलेड इज जस्टिस डिनाइड. सजा हो जाती है मगर इंप्लीमेंट नहीं होती. अगर एक हाई प्रोफाइल केस में भी इतना डिले है तो हुमा, वो खवातीन जिनके साथ गैंग रेप होते हैं, जो छोटे छोटे कस्बों, शहरों, देहातों में हैं,
جو گھروں کے اندر اپنے کلپریٹ کے ساتھ رہتی ہیں, جن کے ساتھ اسالٹ ہوتا ہے, چھوٹے چھوٹے بچے جو بتا نہیں پاتے اپنی ماں سے کہ جو میرے گھر میں مہمان آیا تھا اس نے میرے ساتھ یہ ظلم کیا, وہ کہاں جائیں گے؟ ان کو انصاف کیسے ملے گا؟ سب سے پہلے تو منیبہ بہت شکریہ خاص طور پہ یہ ٹاپک چننے کا, بیکاز میرے 10 سالہ کیریئر میں فرسٹ ٹائم میں کسی ٹی وی چینل پہ اس ٹاپک پہ بات کر رہی ہوں جو کرنا چاہتی تھی. اور میرے اتنے طویل وکالت کے سفر میں میں نے کئی ایسے کیسز دیکھے ہیں, کیونکہ میں موسٹلی ڈیل کرتی ہوں وومن ریپ اینڈ دیز ایشوز, تو کہ رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. لیکن اب میں اتنی یوز ٹو ہو گئی ہوں ان کیسز کو لے کے کہ اب مجھے کچھ نہیں لگتا, میں کہ اٹس اے پارٹ آف آور لائف, یو نو. سو جہاں تک بات ہے جسٹس ڈیلیڈ اینڈ دس کائنڈ آف, تو پھر اس پہ ایک اور ٹرم ہماری طرف سے لا کی طرف سے آ جاتی ہے کہ جسٹس ہریڈ از جسٹس بریڈ. اوکے, سو ہم اپنے جیسے کہ نور مقدم کیس میں بھی دیکھا کہ اس میں ایک کورٹ کی طرف سے آ گیا کہ آپ نے اتنے ٹائم پیریڈ میں اس کو ختم کرنا ہے کیس کو, لیکن وہ کیس ڈیسائیڈ ہو گیا. ناؤ لیٹر آن واٹ اباؤٹ دا اپیلیٹ اسٹیجز. جب ایک کیس ٹرائل ڈسٹرکٹ کورٹ سے ڈیسائیڈ ہو جاتا ہے تو پھر وہ ہائی کورٹ میں جاتا ہے. ہائی کورٹ میں اس کی ڈیٹ جو ہے وہ اپنی ڈیٹ پہ آئے گا, کیونکہ اب وہ کمپیوٹرائز سسٹم ہے, بیکاز جو اولڈ کیسز ہیں ان کو پرائرٹی دی جاتی ہے. اگر فار ایگزامپل 1980s کا کیس چل رہا ہے تو سب سے پہلے کوشش یہ کی جاتی ہے کہ 1980s کے جو اتنے طویل طوالت سے پڑے ہوئے ہیں اتنے پہلے نپٹا جائے, ان کو پرائرٹی پہ رکھا جائے. یہی وجہ ہے کہ جو پھر ریسنٹ کیسز ہوتے ہیں ان کی باری 5 سال بعد 10 سال بعد ہم اکثر دیکھتے ہیں کہ لوگ فوت ہو گئے ہوتے ہیں اور ہمیں پتہ چل رہا ہوتا ہے کہ وہ بری ہو رہے ہیں. اسی طرح پھر جب آپ ہائی کورٹ سے ڈیسیجن لے لیتے ہو, کوئی بھی دوسری ایک پارٹی اگر سپریم کورٹ اپنی اپیل اویل کرنا چاہتی ہے ریویژن ریویو میں, تو پھر وہ اپیلیٹ اسٹیج پہ سپریم کورٹ چلی جاتی ہے. پھر اگین وہی سرکل شروع ہوتا ہے, ڈیٹس اینڈ دس. پھر اس کے بعد اگر وہاں سے بھی ڈیسائیڈ ہو جاتا ہے پھر رحم کی اپیل آتی ہے جو کہ کرمنل کے لیے ہوتی ہے. سو کیونکہ یہ اتنا ایک لمبا, آپ ڈسٹرکٹ کورٹ میں تو ٹھیک ہے آپ کر دیتے ہو کہ یہ ٹرم ہے 3 سال میں یا 3 ماہ میں آپ نے یہ کیس نپٹا دینا ہے, بٹ وہ جب ڈیسیجن ہو جاتا ہے لیٹر سٹیجز پہ نہیں ہے کہ کیا ٹائم پیریڈ ہوگا, یعنی کہ سزا ملنے کے بعد سزا کب مل جانی چاہیے از ناٹ نہیں, ڈیفائنڈ. کیونکہ آپ ابھی آپ کے پاس اپنے 2-3 میں کہوں کہ فورم ہیں جو اویل کر سکتے ہیں دونوں پارٹیز. سو اگر ابھی جیسے کہہ رہے تھے کہ ان کے پیرنٹس کو سزا نہیں ملی تو یہ بھی ہائی کورٹ میں اس کے اوپر جو ہے وہ پٹیشن کی طرف جا سکتے ہیں کہ اس کو سزا. لیکن بات وہی ہے کہ وہ اتنا کھنچ جاتا ہے, اتنا کھچاؤ آ جاتا ہے کہ فیملیز کہتی ہیں کہ بھائی اب بہت ہو گیا. آپ یہ دیکھیں کہ ایک فیملی, ایک پوری جو اس تکلیف اس کرب سے گزر رہی ہے ہر لمحے, اس کو کتنا کچھ ڈاکٹر صاحبہ اور کرنا پڑ رہا ہے کہ یہ بھی کرنا ہے, اس کے علاوہ یہ بھی ہو سکتا ہے. یعنی کہ آلریڈی ایک ظلم آپ پر ہوا ہے اور ظلم در ظلم آپ پر ہو رہا ہے کیونکہ آپ کا سسٹم آپ کو سپورٹ نہیں کر رہا. ایک بات جاننا بڑا ضروری ہے ڈاکٹر صاحبہ, ہم اتنے ہاسٹائل کیوں ہو گئے ہیں؟ ابھی جب ہم یہ بات کر رہے ہیں, یہ پروگرام ریکارڈ کر رہے ہیں, آپ کو بتاتی چلوں 3 دن پہلے اسلام آباد میں ایک بچہ, ایک لڑکا پیزا ڈیلیور کر رہا تھا اور اس کا ریپ ہو گیا. سو دس اسالٹ از گوئنگ بیونڈ جینڈر. ہم بحیثیت معاشرہ, میں اسلامک ریپبلک آف پاکستان کا ایک ریمائنڈر آپ کو دے رہی ہوں کہ ہم اسلام کے ماننے والے ہیں اور ہم کلیم کرتے ہیں, اینڈ دس از واٹ وی آر ڈوئنگ ٹو آور پیپل. وائی آر وی بیکمنگ سو ہاسٹائل؟ اچھا منیبہ, چند چیزیں ہمیں ایکسیپٹ کرنی پڑیں گی. وی آر ناٹ بیکمنگ ہاسٹائل, ہم اینیمل اسپیشی سے ہی ہیں. تو یہ جو نیکی کے لباتے نا کہ مسلمز یہ وہ, آپ اینیمل اسپیشی سے ہی ہیں, سکھایا جاتا ہے, ٹھیک ہے. آپ کو کس طرح سے بیٹھنا ہے, کھانا ہے, بات کرنی ہے, یہ سب سکھایا گیا ہے. تو کہیں سکھانے میں گڑبڑ ہے, چلتی چلی آ رہی ہے کہ سکھایا نہیں گیا. اوکے, سرٹن تھنگز ایسی ہیں جہاں ایون پیرنٹنگ میں بھی چھوڑ دیا جاتا ہے کہ گریں گے اور پھر اٹھ کے چلنا سیکھیں گے, پھر گریں گے تو گرنے کو اٹس اوکے, گر لیں. چند چیزیں ایسی ہیں جس پہ چھوڑا نہیں جا سکتا, سم تھنگ لائک ریپ اینڈ سوڈومی, کہ اوکے فائن دے ول ایکسپیرئنس اٹ اینڈ لرن دیم سیلوز. وہاں کیا کرنا چاہیے؟ وہاں آپ کو فیئر انٹروڈیوس کرنا ہے. بہت سے سائیکالوجسٹ مجھ سے بالکل متفق نہیں ہوں گے, لیکن وہاں کیونکہ آپ ہر چیز ایکسپیرینشل بیسس پہ لرن نہیں کروا سکتے, تو اگر آپ نے ایک فیئر دیا ہوا ہے تو اٹ از گوئنگ ٹو اسٹاپ کسی کوئی بھی بچہ جس کے کنڈکٹ کے ایشوز آ رہے ہیں. ٹھیک ہے, آپ نے اتنے ہائی پروفائل کیس کا ذکر کیا, اس میں آپ نے بیچ میں بڑا سنا ہوگا جی انہیں یہ مل جائے گا کہ ٹیمپرری انسینٹی یا مینٹل النس کا مل جائے گا. سائیکالوجی کا یوز پراپر
ہمارے یہاں سٹارٹ نہیں ہوا, ابیوز سٹارٹ ہو گیا چکا اور ہے. کلپریٹ کو بچانے میں استعمال ہو رہا ہے. جی, یہ ایسے نہیں ہوتا ہے. ان دا کلپریٹ, ان کے گھر والوں نے یہ چیزیں دیکھی ہیں اور اوور لک کی ہیں. سادی سی بات ہے, کوئی ملیشس پلیجر لے رہا ہے بچہ, بلی کے پیر رکھا ہوا ہے اور بلی کو جانے نہیں دے رہا بچپن سے, یا پینسل پوک کر رہا ہے, ٹھیک ہے, یہ چھوٹی چھوٹی سی بیہیورل چیزیں ہیں, تو یہ ان نوٹس نہیں جانی چاہیے. اور پیرنٹس ہی وائی ڈو دے ڈو اٹ, نارمل سبلنگ لڑائی ہوتی ہے, وہ ہوتی ہے, لیکن کوئی ملیشیس پلیجر لے رہا ہے یا اس نے اتنی چوٹ پہنچا دی اور فیل نہیں کر رہا کہ اس کے ورڈز نے, ایکشنز نے کتنی چوٹ پہنچا دی ہے. ایمپتھی نہیں ہے. اچھا, ایمپتھی بھی سکھائی جا سکتی ہے, اور یہ نہیں پتا کہ آپ کس لیول تک جا رہے ہیں. آپ نے ایک بات کہی کہ ایمرجنسی نافذ کرنے تک ہم پہنچ گئے. میں آگے کی بات آپ کو بتاتی ہوں. یہ جتنے کیسز بڑھ گئے ہیں, now let's go into the future, یہ سارے کیسز جو ہیں اب پرپیٹریٹرز بنیں گے ایگزیکٹلی above 90%. اور اس میں پھر آپ کیا کریں گے؟ پھر آپ سائیکولوجیکل انہیں کسی قسم کی چھوٹ دیں گے؟ آپ کو تو یو ہیو ٹو ایڈریس اٹ رائٹ ناؤ. جو بات میں پہلے کر رہی تھی, دیکھیے میں نفسیات کی زبان میں بات کروں گی, میں لا کی زبان میں نہیں بات کروں گی, جہاں آپ کو بہت ایویڈنسز چاہیے, جہاں آپ کو اتنا وقت چاہیے. میں یہ کہہ رہی ہوں کہ جب آپ کو آ کے کوئی کہہ رہا ہے ایسا ہوا ہے, میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ انسان جو ہے نا, باڈی اینڈ مائنڈ کو کانفلکٹ سے آزاد رکھنے کے لیے, فنکشنل رکھنے کے لیے, our mind also tells us کہ ایسا نہیں ہوا. اسٹیٹ آف ڈینائل میں آپ چلے جاتے ہیں. ڈینائل نہیں ہوتی, یہ ریپریشن ہوتی ہے کہ اس کو بھلا دیں تاکہ آپ فنکشنل رہیں. صرف باہر سے نہیں آتا کہ بیٹا بھول جاؤ, یہ اندر سے بھی آتا ہے, باڈی بھی کہہ رہی ہوتی ہے. اس پاکٹ کو میموری بھی اریز کر سکتی ہے, اور کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ ہم خود اس پہ ہو جائے ایسا ہوا یا نہیں ہوا. تو اپروچ کرتے ہوئے ٹیچر کو, ایڈلٹ کو, پیرنٹ کو, کسی کو بھی ایسا نہ ہو, یہ رسپانسبلٹی میری اور آپ کی ہے. ٹھیک ہے. سو بہت جگہ منیبہ, بہت تکلیف کے ساتھ کہہ رہی ہوں, اس کو تو کلچرلی ایکسیپٹ کیا جاتا ہے کہ مدرسے میں یہ بچہ, اسے کہا جاتا ہے کہ یہ قاری کا بچہ ہے. میننگ اس بچے کی ڈیوٹیز کیا ہیں, اور یعنی کہ آپ نے اس بچے جس کو اس کے رائٹس نہیں پتا, وہ کیسے آپ کو آ کے کہے گا ابیوز ہو گیا, وہ اندر ہی اندر گھٹتا رہے گا. اٹ ڈزنٹ فیل رائٹ, اٹ ڈزنٹ فیل رائٹ, لیکن اس کے پاس اس کا نام نہیں ہے. He does not know کہ میں یہ کنوے کیسے کروں, کنوے کیسے کروں. آپ کو سب سے پہلے ان چیزوں کا نام سکھانا ہے, انہیں پروٹیکٹڈ رکھنا ہے. کہاں دے آر ناٹ الاؤڈ ٹو اسٹے لائک دیٹ. آپ کو پتہ ہے مدرسوں میں کیوں ڈال دیے جاتے ہیں بچے بہت جگہوں, کیونکہ 2 وقت کی روٹی افورڈ نہیں ہوتی, وہاں مل رہی ہے نا, اور آگے جو بھی ان کے ساتھ ہو رہا ہے, their bodies and minds and the abuse that is going on. یعنی کہ یہ جو کلپریٹس جو ہمیں آج نظر آتے ہیں, جو مجرم, جو ملزم ہمیں نظر آتے ہیں, جو پرپیٹریٹرز ہمیں نظر آتے ہیں, وہ اوور نائٹ نہیں بنے. کچھ تو ٹاکسک پیٹرنز ان کے ساتھ ہیں بچپن سے جڑے ہوئے, جن کا ڈاکٹر صاحب نے کہا ہم نے اوور لک کیا, ہم نے فورگو کیا, ہم نے اگنور کیا, ہم نے نظر انداز کیا. کیونکہ بہت سے والدین کے پاس تو شاید وقت ہی نہیں ہے, یا بہت سے والدین کے پاس شاید 2 وقت روٹی نہیں, تو وہ اپنے سے دور ایک ایسی جگہ بھیجتے ہیں جہاں جو مرضی ہو ان کے ساتھ, بس 2 وقت ان کو کھانا مل جاتا ہے. اینڈ دیٹ از ویری ویری الارمنگ. سر شوکت, آپ سے یہ کہنا چاہوں گی, بلکہ پوچھنا چاہوں گی کہ بہت مشکل ہوتا ہے جب آپ کے بہت پیارے, بہت تکلیف سے اس دنیا سے جاتے ہیں, اپنی زندگی میں موو آن کرنا. بہت سی ایسی بچیاں, بچے ہیں جو سروائیو تو کر لیتے ہیں, مگر وہ زندہ ہوتے ہوئے بھی زندہ نہیں رہتے, کیونکہ سماجی رویے ان کو ایکسیپٹ نہیں کرتے. ان فیملیز کو آپ کیا کہیں گے, ان بچوں کو جو سروائیو کر چکے ہیں کسی بھی قسم کا اسالٹ, ہاؤ ٹو موو آن ان لائف؟ بات یہ ہے کہ بہت ڈیفیکلٹ سچویشن ہے کہ کوئی بچہ بچی اس سچویشن سے گزرے, تو اس کے دوسرے بھائی بہنوں کو, اس کے ماں باپ کے لیے, اور اس کی وہ جو خود جو ہے وکٹم ہے, بہت ہی ڈیفیکلٹ سچویشن ہو جاتی ہے اس کے لیے. تو لیکن بات یہ ہے کہ اس کو ایک سوشلی میرے خیال میں کچھ انسٹیٹیوشنلائز کرنا پڑے گا, اور یہ
दो चीजें हैं, एक गवर्नमेंट लेवल पे हमें लेजिस्लेशन लानी पड़ेंगी जिसमें स्विफ्ट जस्टिस हो, और स्विफ्ट जस्टिस हो तो जो विक्टिम है, क्योंकि बहुत सारे केसेस में जो इस तरह के विक्टिम होते हैं वो रिपोर्ट नहीं करते, दे गो अनरिपोर्टेड, और स्टैटिस्टिक्स विल शो कि मेरे ख्याल में जो ऑलमोस्ट 70 या 80% लोग जो है वो इसको FIR वगैरह कटवाते ही नहीं है, रिपोर्ट ही नहीं करते, दे गो अनरजिस्टर्ड। तो ये एक गवर्नमेंट की प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, सिक्योरिटी ऑफ सिटीजन, और ये लेजिस्लेटर्स हमारे जो असेंबली, नेशनल असेंबली और जो सेनेट में हैं वो लॉज बनाए इस तरह कि भाई स्विफ्ट, फास्ट एंड स्विफ्ट जस्टिस हो। अभी एंटी टेररिस्ट कोड जो हैं वो इंस्टीट्यूट हुए थे, लेकिन अभी वो डेफिनेशन एंटी टेररिस्ट कोड का इस तरह को था कि टेररिज्म एक्ट जो होंगे उनको भेजा जाएगा वहाँ। अब जो है, अब जैनब केस एक था विच इज आई थिंक एन एग्जाम्पल जिसमें स्विफ्ट जस्टिस हुई है। तो मेरे ख्याल में ये जो है वी कैन नॉट सिट बैक एज अ सोसाइटी, तब हो रहा हम क्या करें, ये तो डिले होगा। नो, वी हैव टू राइज टू द ओकेजन, और पब्लिक जो है, पब्लिक को खड़ा होना पड़ेगा, और ये बात सारी सिविल सोसाइटी को, गवर्नमेंट को लीड करना पड़ेगा। जो लीगल एग्जीक्यूटिव और जो जुडिशरी की प्राइम रिस्पॉन्सिबिलिटी है और सिविल सोसाइटी की प्राइम रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम पीछे बैठ जाएं कि भाई अच्छा हो रहा, हम क्या करें नहीं। ये 22 करोड़ कौम की सवाल है, ये पाकिस्तान की सारी बेटियों का सवाल है, और ये एम्बुलेंस नहीं, अरे भाई वो किसी की बेटी का हो गया, हमारी बेटी का बहन का तो नहीं हुआ ना कुछ, भाई कल खुदा ना करता, अल्लाह ना करे आपकी बहन और बेटी के साथ हो सकता है, और जब होगा तो आपको पता चलेगा कि किस आप ट्रॉमा में गुजर रहे हैं, किस तकलीफ से गुजर रहे हैं। तो प्लीज लेट अस नॉट सिट बैक, हमें पीछे होकर के एम्बिवलेंट नहीं होना चाहिए, हमें वी हैव टू राइज टू द ओकेजन दैट दिस इज इनफ नाउ गोइंग ऑन। मतलब कि जो रोज तकरीबन मीडिया में, अखबारों में आ रहा है, तो अब मैं कहूँगा जिसके साथ अल्लाह ना करे ऐसी कोई बात हो तो उसको रिपोर्ट करना चाहिए। अगर हम रिपोर्ट नहीं करेंगे तो पता नहीं चलेगा। आप ठीक है, लोग घबराते हैं, जाहिर बात है, लोग समझते हैं सोशल स्टिग्मा है, एक बदनामी की बात है, हम समझते हैं सोशली लोग बेचारे फिर बोलते हैं हम कहाँ कोर्ट कचहरी में जाएंगे, तो बहुत मुश्किल मरला है, कहाँ से जाएंगे, फिर खामखा लोग कीचड़ उछालेंगे। हालांकि विक्टिम आप खुद हैं, आप विक्टिम हैं, आप तकलीफ में जा रहे हैं, आप ट्रॉमा में हैं, अब लोग आप पे कीचड़ उछाल रहे हैं। तो ये एक बार जब लोगों को हुकूमत की तरफ से, मैं समझता हूँ प्राइम मिनिस्टर आई वुड रिक्वेस्ट हिम एक स्टेटमेंट दें, कोई जो उनकी स्पोक्स पर्सन है कोई स्टेटमेंट दें। मिनिस्टर जो है ह्यूमन राइट्स के गवर्नमेंट के अभी शहबाज शरीफ साहब की, वो स्टेटमेंट दें कि भाई मीडिया हम रोज देख रहे हैं नूर मुकदम केस और ऐसे केसेस को हुकूमत जो है बहुत फास्ट ट्रैक में करेगी। तो ये पब्लिक की जो एक परसेप्शन होगी, पब्लिक की जो एक सिक्योरिटी होगी। 50% ऑफ पॉपुलेशन ऑफ पाकिस्तान अभी खवातीन है, और पाकिस्तान की खवातीन हैं बहुत एनलाइटेंड हैं, बहुत प्रोग्रेसिव हैं। हमारी प्राइम मिनिस्टर बनी है पाकिस्तान की खवातीन, स्पीकर बनी है, हमारी जेट फाइटर उड़ाती हैं पाकिस्तान की खवातीन, और लेफ्टिनेंट जनरल रैंक की चली गई मेडिकल कोर में। दे आर वेरी एजुकेटेड एंड एनलाइटेंड वुमेन। जी सर, हमें उनको एक सेंस ऑफ सिक्योरिटी देनी पड़ेगी। बिल्कुल, वेरी वेल सेड सर। घरों में सेफ हैं, अपने दफ्तरों में सेफ हैं, गाड़ी चला रही सेफ हैं, ये एक सेंस ऑफ सिक्योरिटी, और ये प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ द स्टेट की है, प्राइम मिनिस्टर की है, और जो असेंबली लेजिस्लेटर्स की है कि कानून साजी करें, और सिविल सोसाइटी को बाहर आना पड़ेगा कि हमें जद्दोजहद करनी पड़ेगी, हम इसके पीछे अभी बैठ नहीं सकते। बिल्कुल सर, आपने बहुत अच्छी बात की कि रिपोर्ट करना चाहिए। हुमा, क्विकली हमें बताइए कि क्या रिपोर्ट करने का तरीका, क्योंकि जितना हम इसके बारे में बात कर रहे हैं और हमें ये नज़र आता है कि जो जुल्म करता है वो तो आज भी जिंदा है, वो चाहे जेल में है या आज़ाद है, डजंट मैटर, द फैक्ट दैट ही इज स्टिल ब्रीदिंग एंड अलाइव, चाहे उसने किसी की जान भी ले ली हो, इट हर्ट्स। एक खातून के साथ, एक बच्ची के साथ, ख्वाजा सरा के साथ खुदा न खास्ता ये वाकया बच्चे के साथ पेश आता है, व्हाट शुड वी डू? देखिए, फ़र्स्ट ऑफ ऑल जैसे सब जानते हैं कि FIR का सबको मोस्टली पता ही है कि फ़र्स्ट इन्फॉर्मेशन रिपोर्ट या इब्तदाई रिपोर्ट जिसको कहा जाता है वो आप अपने किसी भी मुतलका थाने में जाके कर सकते हैं। लेकिन जैसे पहले भी डिस्कस हुआ कि अगर आपके साथ रेप हुआ है या कोई भी जिनसी ज़्यादती का अमल हुआ है किसी के साथ भी, तो वो
کسی بھی جو گورنمنٹ کا ہاسپٹل ہے وہاں جا سکتا ہے. وہاں پہ جو متعلقہ تھانے کی نفری ہے وہ تعینات ہوتی ہے اور وہ وہاں پہ آپ کو تھانے بھی جانے کی ضرورت نہیں پڑتی, وہ وہاں پہ رپورٹ آپ کا بیان اور آپ کا فوری میڈیکل چیک اپ ہو جاتا ہے. لیکن جو موسٹ امپورٹنٹ تھنگ جو لوگ اکثر میں کہتی ہوں چھوڑ دیتے ہیں یا ان کو نہیں پتہ ہوتا کانشیسلی, وہ میں وکٹم نہیں کہوں گی, میں سروائیور کہتی ہوں. جب بھی میرے پاس کوئی بھی اس طرح کا کیس آتا ہے تو میں ہمیشہ, کیونکہ ہمارے یہاں سب سے پہلی چیز جو گورنمنٹ کو کرنی چاہیے وہ یہ ہے کہ ایک سائیکالوجسٹ ضرور ایسے کیسز میں ساتھ مختص ہونا چاہیے. جو نہیں ہوتا وہ کام بھی ہمیں کرنا پڑ رہا ہوتا ہے, یعنی کہ لوئر کو ہی کاؤنسلر بھی بننا پڑتا ہے. ہم ان کو بوسٹ کر رہے ہوتے ہیں, نہیں ایسے نہیں آپ ایسے. تو میں ان کو ہمیشہ ایز اے سروائیور لیتی ہوں. اور اب سب سے پہلے تو اپنے کپڑے مت دھوئیں, آپ کے ساتھ جہاں وہ جگہ مت دھوئیں, اپنے ثبوت مت ضائع کریں. یہ ایک بہت ایک چیز ہے جو کہ ہو جاتا ہے, اور ڈیلے مت کریں میڈیکل کرانے میں. ایک چیز میں کہنا چاہوں گی کہ خدا نخواستہ اگر یہ واقعہ کسی کے ساتھ ہوتا ہے, سب سے پہلے دے ٹیک اے شاور, وہ سب سے پہلے نہاتے ہیں. ڈونٹ ڈو دس, کیونکہ جو آپ کے پاس ثبوت ہے آپ کے جسم پر ایگزیکٹلی بہت تکلیف دہ ہے, بہت. while I'm talking about this I have goosebumps. یہ آسان نہیں ہے. Do not take a shower. آپ اپنے اوپر پانی مت ڈالیں کیونکہ اس سے آپ کا ثبوت چلا جائے گا. اور معذرت کے ساتھ this is what our law needs. جب تک آپ کہتے رہیں گے کوئی نہیں مانے گا, آپ کو ثبوت دکھانا ہوگا, تو نہائیے مت. اور دوسرے جو ہونا چاہیے وہ یہ ہونا چاہیے کہ اس ایسے کیسز کی تفتیش کے لیے اگر خواتین ہیں تو خاتون جو میں کہوں گی کہ انویسٹیگیٹر ہونی چاہیے. مرد ہے تو مرد, بچہ ہے تو بچہ. اور فار دا اسپیم آف دا میں کہوں کہ ایویڈنس کی جو ہے, اب تو یہ بھی لا آ گیا تھا ان 2016 کے ان کیمرا پروسیڈنگز ہوں گی اور ود ان 3 months اس کو ریپ اپ کیا جائے گا. لیکن انفارچونیٹلی ہمارے ہاں فورینزک لیبس کا بہت ایشو ہے. ہمارے ڈی این اے ٹیسٹ جب جاتے ہیں تو ماشاءاللہ وہ 5-5 6-6 ماہ کے بعد واپس آ رہے ہوتے ہیں. تو کیسے ہوگا؟ سب سے پہلے تو ہم لاز بنا دیتے ہیں, ہم یہ نہیں سوچتے کہ اس کو ایگزیکیوٹ کیسے کیا جائے گا, وہ کون سی چیزیں مسنگ ہیں. ہم وہ جو چین میں چیز مس ہوتی ہے اس کو چھوڑ دیتے ہیں, بس ہم نے لا بنا دیا ہے, یہ ہم نے ایمرجنسی لگا دی ہے, اب یہ تو ٹھیک ہو جائے گا. ایسے نہیں ہوتا. دیٹس وائی یہ ریپڈلی بڑھتے جا رہے ہیں. اور ابھی تو میرے پاس ایک ریسنٹ ایک ایسا کیس آیا کہ جو میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی ایسے بھی ہوتا ہے. دیٹ ایک گینگ ہے جو وہ کیا کرتا ہے کہ وہ فیس بک پہ یا ویڈیو گیمز کے تھرو بچوں کو اپروچ کرتا ہے اور ان کو ایک چھوٹے سے کمپٹیشن میں موبائل ون کرتے ہیں. وہ موبائل ان کو کہتا ہے فلاں جگہ پہ آ کے لے جاؤ. بچے جاتے ہیں انہی محلے میں کہیں کارنر پہ, ان کو بلا کے موبائل دیتے ہیں اور گینگ ریپ کرتے ہیں. وہ اس کے بعد وہ کیا کرتے ہیں, وہ بلیک میل کرنا شروع کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں اپنے ساتھ دوسرا بچہ یا اپنا بھائی بھی لے کے آؤ. تو اس طرح سے انہوں نے یہ کام شروع کیا. پھر اب وہ گینگ تو خیر پکڑا گیا اور اس کو آگے ہو رہا ہے, لیکن اس طرح کی چیزیں بھی آئی ہیں. تو اپنے بچوں پہ نظر رکھیں. اگر ان کے پاس کوئی نئی چیز آ رہی ہے ان سے پوچھیں کہاں سے لے کے آئے ہیں. کوئی ان کے بیہیویئر میں چینج ہے آپ ان سے پوچھیں کیسے ہے. یہ ہمارے یہاں لوگ اگنور کر دیتے ہیں, میرے دوست نے دیا ہے. آپ پوچھیں بچے سے کون ہے وہ دوست جس نے آپ کو یہ چیزیں دی ہیں. سو اس طرح سے اگر میں کہوں, اور ہمارے ہاں ہماری عدالتوں میں کیس میں اس لیے بھی دیر لگتی ہے کہ ہمارے ہاں ججز کی بہت کمی ہے. بہت کمی ہے. آپ اگر دیکھیں تو ہماری عدالتوں میں ایک جج کے پاس ایک دن میں 500 سے 600 سے کیس کی لسٹ ہوتی ہے. تو آپ خود سوچیں کہ اگر ایک کیس میں 4 گواہ بھی ہیں تو وہ اگر اس نے اپنی ریکارڈ کرنی ہے کیسے ہوں گے, نہیں ہوں گے. تو یہ آن اے لارجر اسکیل بہت چھوٹے چھوٹے فیکٹرز ہیں جن پہ کام کرنے کی ضرورت ہے. منیبہ اگر آپ کے پروگرام کے توجہ ہم ایمرجنسی اگر اسی وقت نافذ کر دیں, لیٹس ناٹ ویٹ فار اینی تھنگ, اتنی سی ایمرجنسی نافذ کرنی ہے کہ ہم یہاں 4 لوگ ہیں, جیسے ہم جتنے بھی لوگ یہاں موجود ہیں, دا مور وی سی سم تھنگ, اویئرنیس کو اس لیول تک لائیں. کک ہے, گارڈ ہے, پولیس والا ہے, راہگیر ہے, اسے بتائیں کہ آپ کو لگ رہا ہے سم تھنگ از ناٹ رائٹ, اور آپ کو نہیں بھی لگ رہا, آپ کیچ نہیں کر سکتے, کوئی آپ کے پاس آیا ہے. نور کے کیس کی میں بات کرتی ہوں. if somebody has come out تو پھر آپ کے پاس وہ استحقاق موجود ہو کہ آپ اگلے کو کہہ دیں سٹاپ, چاہے وہ آپ کا سپیریئر ہے, باس ہے, کوئی بھی ہے, آپ یہ کہہ دیں سٹاپ بیکاز دس پرسن از آسکنگ فار ہیلپ. اور یہ ہم سب کو آج سے اگر کرتے ہیں, our roads are safe, every place is safe, we don't have to go to the legal time being. ہم اس کو پریونٹ کر سکتے ہیں. لیٹ می ٹیک دا ریسپانسبلٹی, یو ٹیک دا ریسپانسبلٹی, آل آف اس. ایمرجنسی ابھی نافذ کرتے ہیں ہم کہ ہم جائیں گے اور سوال پوچھیں گے کہ دس لیڈی, دس چائلڈ, یہ سم تھنگ از ہی اوکے, بیٹا یہ کیسے ریلیٹڈ ہیں, یا جیسے نور نے آ کے پتہ چل رہا ہے they were accomplice, you know, ان کو آپ یہاں تک لائیں.
कि you have the right to stop them. कितनी दफ़ा ऐसा हुआ है जब हम बाहर निकलते हैं हम देखते हैं कि बच्चे ड्राइवर्स के साथ अनकंफर्टेबल बैठे होते हैं बहैसियत पाकिस्तानी बट डॉक्टर साहिबा मीन्स इज टेक द रिस्पॉन्सिबिलिटी आप गाड़ी को रोकिए और आप पूछिए इस बच्चे को लेकर कहाँ जा रहे हो तुम्हारा इससे क्या रिश्ता है कितनी वीडियो सोशल मीडिया पे आती हैं कि गाड़ी में बैठकर बच्चे को ड्राइवर असॉल्ट कर रहे होते हैं चाहे वो बॉय हो या वो गर्ल हो अगर हम राहगीर हैं और हम वीडियो बना रहे हैं आप बराबर के मुजरिम हैं आपने वीडियो नहीं बनानी आपने उस शख्स से उतरकर पूछना है तुम क्या कर रहे हो हमें जिम्मेदारी उठानी होगी प्रिवेंशन इज बेटर देन क्योर हम मजीद तकलीफ नहीं देख सकते जाते जाते ताहिर साहब आपने पूरी कॉन्वर्सेशन सुनी और एक ऐसी स्टेट में इस वक्त हम हैं दैट वी डोंट फील सेफ वी डोंट फील प्रोटेक्टेड हम किसी पर भी भरोसा नहीं कर सकते ना सगे रिश्तों पर भरोसा है ना माजरत के साथ वो लोग जिनका काम है हमें प्रोटेक्ट करना ना हमारा उन पर भरोसा है हम कैसे इस भरोसे को कायम रखें कैसे अपने बच्चों को इन कल्प्रिट से बचाएं क्या कहेंगे ताहिर साहब मैं सबसे जो बुनियादी वजह समझता हूँ वो गुर्बत है ये गुर्बत ही है जो वालिदैन को बच्चों से इग्नोर करती है बच्चे घर से कई माँ के भागे हुए होते हैं वालिदैन को कोई परवाह नहीं होती ये आपने सुना होगा एक बहुत मशहूर केस आज से 20-22 साल पहले जावेद इकबाल जिसने 100 बच्चे कत्ल किए थे वो 100 बच्चे इसी सोसाइटी के थे वो कभी के अपने घरों से निकले हुए थे लेकिन वालिदैन को कोई परवाह नहीं थी कि उन्हें तलाश करते तो एक तो हमें उस गुर्बत को दूर करना है जिसकी वजह से बच्चों को खुराक नहीं मिलती और बच्चे बाहर आते हैं और फिर ये कि गुर्बत की वजह से शादियां नहीं हो पाती जिसकी वजह से लोगों पर हैवानियत तारी होती है जहाँ तक लेजिस्लेशन की बात है तो इसमें लेजिस्लेशन बहुत हो चुकी आप को लेकिन लेजिस्लेशन में जो गलतियां हैं हमें वो दूर करनी है जैसे कि मैं बताता हूँ ज़ैनब के बाद ज़ैनब अलर्ट बिल आया तो ज़ैनब अलर्ट बिल के मुताबिक जो कुछ करना था वो नहीं हुआ और मज़े की बात ये सिर्फ इस्लामाबाद कैपिटल टेरिटरी की हद तक है सूबों ने इसे अडॉप्ट ही नहीं किया और इस्लामाबाद ने भी इस पर अमल नहीं किया अब हम आ जाते हैं कि 2010 में 509 एक सेक्शन पैदा कर दी गई लाई गई जिसके तहत औरत को हरासा करना किसी भी किस्म का चाहे वो वर्क प्लेस पर हो या किसी भी जगह हो उसे काबिल जुर्म करार दिया गया लेकिन तरीकाकार क्या रखा गया कि औरत जो है जिसे हरासा किया गया वो अदालत में जाएगी अब वो अदालत तो ख़ास टाइम में ख़ास औकात में खुलती है अदालत पर एतबार कर लिया गया उसके मुंशियों पर उसके वकीलों पर सब पर और अदालती एहलकारों पर एतबार कर लिया गया जहां औरत जाके बताए कि मेरे साथ ये हरासमेंट हुई है पुलिस पर एतबार नहीं किया गया पुलिस के लिए नॉन कॉग्निजेबल रखा गया थैंक यू ताहिर साहब जाते जाते मुमताज़ साहिबा क्विकली अगर हम रैप अप करें आप कुछ कहना चाह रही थी प्लीज हाँ जी क्रमनिबा मैं एक तो हम सलाम पेश करते हैं उन वालिदैन को और उन बच्चियों को जो आवाज़ उठाती हैं अपने साथ होने वाली ज़्यादती की और जो हिम्मत करके पुलिस थानों तक आती हैं और बर्दाश्त करती हैं दूसरा जो हमें बहुत ज़्यादा एमरजेंसी के कॉन्टेक्स्ट में करने की ज़रूरत है वो बिहेवियरल चेंज की है कि हमें बिहेवियर चेंज पे बहुत ज़्यादा काम करने की ज़रूरत है ताकि ये जो लोगों के हौसले बढ़ते जा रहे हैं एक तरफ वायलेंस होता जा रहा है रिपोर्ट होता जा रहा है लेकिन दूसरी तरफ से इंसाफ नहीं मिल रहा तो एक तरफ से जहाँ रियासत को जो है काम करने की ज़रूरत है वहाँ एज अ सोसाइटी एज अ पर्सन हमें वालिदैन के तौर पे टीचर के तौर पे ख़ुद भी जो है इस पे बहुत ज़्यादा काम करने की ज़रूरत है एक और जो हुमा ने बात की जो बहुत मुश्किल होता है फैसलों को करना वो FIR होता है और हमने ये देखा है कि FIR जो है वो बहुत ज़्यादा वीक लिखी जाती है इस तरह के मामलात में और वो वीक FIR जो है वो हमारे यहाँ लीड करती है पूरे केस को तो हम ये हमने ये तजवीज़ दी है गवर्नमेंट को कि इसके ऊपर एक पूरा ट्रेनिंग प्रोग्राम बिहेवियरल ट्रेनिंग प्रोग्राम रखा जाए किस तरह लिखी जाए हाँ ताकि जो आपका फर्स्ट इंफॉर्मेशन है वो जब ठीक होगी तो वो आगे केस को जस्टिस तक ले जाने में लीड कर रही होती है दूसरा ये कि जो पूरी फैमिली पूरा ट्रामे में गुजरती है सारे के सारे लोग जो आगे फिर ख़ानदान में और फिर जो आपके मोहल्ले गलियों में जहाँ पे ये वाक़यात होते हैं वो किस तरह से उस फैमिली को देख रहे होते हैं तो वहाँ पे काउंसलिंग की बड़ी ज़रूरत है तो ग्रास रूट लेवल पे मोहल्लों लेवल पे आप तहसील लेवल पे साइकोलॉजिस्ट ज़्यादा से ज़्यादा रखे जाएँ तो आप हुकूमत की सतह पे अपॉइंट कीजिए BHU लेवल पे रखें आप ताकि वहाँ पे ये साइकोलॉजिकल काउंसलिंग जो है उस फैमिली को पूरी को दी जाए ताकि वो ट्रॉमे से निकलने में उनको हेल्प मिले बिल्कुल फैमिली के लिए भी काउंसलिंग जरूरी है उस सर्वाइव सबसे पहले तो सलाम है और फिर उसको काउंसलिंग की भी जरूरत है हाउ टू गेट बैक टू लाइफ
اور میری اور میری ٹیم کی ایک کوشش تھی کہ ہم ایمرجنسی کی بات تو کر رہے ہیں لیکن ایمرجنسی یہی ہے جس طرح ڈاکٹر صاحبہ نے کہا ٹیک رسپانسبلٹی. جب آپ کو لگے کہ سم تھنگ از آف اراؤنڈ یو, کوئی بچہ, کوئی خاتون, کوئی لڑکی, کوئی لڑکا انکمفرٹیبل آپ کو محسوس ہو رہا ہے, آسک دیم کیا پرابلم ہے. اور اسالٹ میں آپ کو یہ بھی بتا دوں, ہینڈ شیک سے شروع ہوتا ہے, بری نظر سے شروع ہوتا ہے. جب آپ پر کوئی بری نظر ڈالے, چاہے وہ مرد ہے, عورت ہے, خواجہ سرا ہے, کوئی بھی ہے, اگر آپ کو اس کی نظر انکمفرٹیبل فیل کرا رہی ہے, ٹاک اباؤٹ اٹ, ٹیل دیم ٹو اسٹاپ اسٹیئرنگ ایٹ یو. ہم نے بہت دفعہ اور ہم سب نے اپنی زندگی میں اس طرح کے ایکسپیرینسز دیکھے ہیں کہ ہم بری نظر کو دبا دیتے ہیں. کہانی بری نظر سے شروع ہوتی ہے, تو جب آپ اس گندی نظر کو نیچے کرائیں گے آپ اپنے آپ کو محفوظ کر سکتے ہیں. اب وقت ہوا اسٹوری آف دا ویک کا. آج اسٹوری آف دا ویک میں ہم آپ کی ملاقات کرا رہے ہیں زہیب سے, جن کی عمر 10 سال ہے. وہ کہتے ہیں نا جب زندگی بڑی مشکل ہو تو گھر کے بچے گھر کے بڑے ہو جاتے ہیں. 10 سالہ زہیب, ان کے والد کی ڈیتھ ہوئی تو وہ اب اپنی والدہ اور اپنے بھائیوں کا, بہنوں کا خیال رکھ رہے ہیں. ایک کیوٹ سا سٹال لگاتے ہیں ہوم میڈ فوڈ کا. آئیے ملاقات کرتے ہیں زہیب سے. کہتے ہیں محنت میں عظمت ہے اور محنت سے حق حلال کی روزی کمانے والے کبھی کسی کے محتاج نہیں ہوتے, جس کی اعلیٰ مثال شہر کراچی سے تعلق رکھنے والا 10 سالہ زہیب ہے. والد کے انتقال کے بعد والدہ اور چھوٹے بہن بھائیوں کی کفالت کی ذمہ داری اٹھانے والا 10 سالہ زہیب عزم و ہمت کی روشن مثال بن گیا. زہیب اپنی والدہ کے ہاتھ کے بنائے لذیذ کھانے صرف 50 سے 100 روپے میں فروخت کر کے گھر کا چولہا جلانے میں مدد کرتا ہے. زہیب 3 بہن بھائیوں میں سے سب سے بڑا ہے. حالات کی ستم ظریفی یہ ہے کہ جس عمر میں بچے بے فکری کی زندگی گزارتے ہیں, پڑھتے لکھتے اور کھیلتے کودتے ہیں, اس عمر میں زہیب اپنی والدہ کے ساتھ مل کر چھوٹے بہن بھائیوں کی کفالت کے لیے رزق حلال کمانے کی جستجو میں لگے ہیں. شہریوں نے اس بچے کی عزم و حوصلے کو سراہتے ہوئے معاشرے کے لیے ایک بہترین مثال قرار دیا ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کی اسٹوری کو فیچر کریں اپنے سیگمنٹ اسٹوری آف دا ویک میں, آپ ہمیں ای میل کیجیے samaj@ptv.com.pk پر. جاتے جاتے میں صرف ایک بات کہوں گی, ایک ایسا معاشرہ, ایک ایسا سماج جہاں ظالم کھلے عام پھرتے رہیں, زندہ پھرتے رہیں دوسروں کی جان لے کر, ایک ایسا معاشرہ جو دوسروں پر رحم نہیں کرتا, ایک ایسا معاشرہ جو انصاف نہیں دیتا, ایسے سماج, ایسے معاشرے پر اللہ بھی رحم نہیں کرتا. انشاءاللہ اگلے ہفتے ہم پھر ملیں گے, تب تک کے لیے اللہ حافظ.